الصلاة والسلام على قائد غل المحجبين وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. سبحان الله. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه وآمرا، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بلند آواز نہ دو دبا کھڑی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ علی آلک سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا نبی اللہ. مل کے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سیدی یا رسول وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. مصطفى دعايا بہ گیا مصطفى गवाया पै गया
मुस्तफा रे दुहाया रह गया रब अगे सजदे अल्लाह रब्बुल इज्जत दी हमद सना तुबार अका ना मदनी ताजदार रोजे महशर के वाली कायद उल अंबिया हबीब किबरिया शाफ रोजे जजा नबी मुकर्रम शफी मुअज्जम ताजदार बतहा सरत कायनात फखरे मौजूदात बाइस तखलीक कायनात मसर कायनात जाने कायनात बल्कि जाने जहान कायनात शबे सरातुल्हा अहमद मुज्तबा जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम आप दी पाक बारगाह अंदर हदीया दुरूद सलात व सलाम अर्ज करने तो बाद मेरे नहायत ही वाजिब अल इहतराम बुजुर्गो दोस्तों उलमा इकराम नाथ खान ने सिरे जिसान बानी ने महफिल न की महफिल मुअज्जिजीन इलाका मेहमान ने गिराम अजीज अल कदर हाजरीन व सामीन व सामियात अज दा ए पकीजा इजतिमा बसिल सलाम अल मिलाद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम तुहाडे सिलाका जुगालिया शरीफ दी सर जमीन दे इलाकात पजी रही दुआ है अल्लाह करीम गुन हालात दा सदका दी रातां तुहाडे ते मेरे आका निगारे सौर बहुजार खिरा दे अंदर गुजारियां आका अल्लाह करीम उस रात दा सदका जिस रात दी सुबह नु कमली वाले अदरीमा दी गोदी अंदर तशरीफ लाए अल्लाह करीम अज दी रात अपनी पाक बारगाह दे अंदर मंजूर मकबूल फरमा के साडे सारे वास्ते जरिया निजात बनाए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हाजरीन इलाका दा बिलखसूस इज्जत माँ मोहतरमी व मुकरमी अश्क रसूल जनाब मुकरम दानिश इजाज कादरी साहिब और भी अहबाब ने जिन्हें मुहब्बत की थी है जनाब कुरम शहजाद कादरी साहिब और भी जितने लोग मुहब्बत वाले ने मैं सारे से शुक्रगुजार हाँ कि जिन हाजी मार्फत नाल मैं आप अहबाब के सामने हाजिर हाँ दुआ है अल्लाह करीम सब दावना हाजिर होना अल्लाह कदम ब कदम ने किया ज़खीरे अता फरमाए आमीन दौरान खुतबा जी मैं आया तेरे पास अपने से अशरफ हासिल किया है परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद फरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया अल्लाह ने फरमाया कद जाअकुम मिन अल्लाहि नूर अल्लाह ने फरमाया कि तहकीक मैं अपने नबी नु नूर बना के भेजे है वह किताब मुबीन फरमाया कुरान मजीद ने अपने यार दे नाज़िल फरमाया दे जिन्हें अल्लाह के कुरान की समझ आई है थोड़ा जहा बोलो सुभान अल्लाह तुसी सुभान अल्लाह बोलोगे जिन्ना तक तुसा सुर विच नहीं आवणा मैं भी उन्ना तक सुर विच नहीं आवांगा ते जिदा ए यकीन ते ईमान है सियाने लोग कहंदे ने कि वड्डिया बंदिया के कद वड्डे नहीं होंदे वड्या वड्या लगा दे कद वड्डे नहीं होंदे वड्या लोगां दे दिल वड्डे होंदे ने ते हजरत सुल्तान बाहू फरमांदे ने कि दिल दरिया समंदरों डूंगे दिल दरिया वरगा होवे समंदरों डूंगा होवे विच इश्क नबी दी लहर होवे सुभान अल्लाह आपे निकल जांदी है सुभान अल्लाह जिदा यकीन है सियाणे लोग कहंदे ने कि जिदा खाई ओदा गाइए जिदा यकीन ते ईमान है कि मैं कमली वाले दे लंगर ते पाले सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया कि मैं अपने नबी नूं नूर बना के भेजे तो कुरान मजीद ने अपने यार ते नाज़िल फरमाया अज लोग कहते हैं कि नबी का मिलाद मनाना कितने लिखा भी बखाओ कुछ सबूत दो कि मिलाद मनाना कितने लिखा भी अज मैं तुहानू अल्लाह के कुरान के विचों मिलाद साबित करके देंगा कि किड़ी किड़ी जगह पे यार का मिलाद मनाना लिखा भी जे तुहाडा दिल कर मैं जल्दी जल्दी शुरू कर दिया मेरे करीम आका जो आए ना तो एक लक्ष भी हजार का भी पहला हो के चले तो मेरे करीम आका ने रखनी बारगाह में चरस की थी यार तकरीर सुन आए या हसन वास्ते आए हसन है तो मेहरबानी गली दे चले जाओ तो सी तुम्हारी मेहरबानी होए अब थोड़ा साइड पे पहुंच जाओ यार तकरीर है हूँ मेरे अल ध्यान रखना एक लक्ष भी हजार अंबिया है तो मेरे करीम आका ने सारे नबिया का मिलाद सुनाया जिक्र सुनाया जो वारी आई ना तुहाडे तो मेरे लगपाल अरबी दी अल्लाह ने फरमाया वखातम नबी जिन के सोने तो आखरी नबी ने तेरे तो बाद नबूवत दा दरवाजा बंद दे ते मेरे करीम आका ने रब दी बारगाह विच अर्ज कीती या अल्लाह मेरे तो बाद नबूवत दा दरवाजा बंद दे मैं आखरी नबी हां मेरे तो बाद नबी कोई नहीं ते मैं एक लक्ष नहीं हजार नबिया दा जिक्र सुनाया मिलाद सुनाया ते मेरे तो बाद नबी कोई नहीं मेरा मिलाद कौन सुना देगा ते अल्लाह ने फरमाया महबूबा तू मेरा यार है तू मेरा महबूब
ਹੋ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੰਜ ਦੇ ਨੌਕਰ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਤੇ ਆਸ਼ਿਕ ਇੰਜ ਦੇ ਅਤਾ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਗਲੀ ਗਲੀ ਮਿਲਾਦ ਨਾ ਕਰਵਾਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਗਲੀ ਗਲੀ ਮਿਲਾਦ ਨਾ ਕਰਵਾਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਆਖੇਗਾ ਆਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਣਾ ਲਿਖਿਆ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਪੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਖਲ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਆਦਨੇ ਅਰਜ਼ਾ ਫਰਮਾਇਆ ਪਤੀ ਜੈ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਬਸ ਅਸੀਂ ਸੋਨੇ ਦੀ ਆਮਦ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਵਾਂਗੇ ਕਿ ਨੂਰ
सुनावा। एक दिन मेरे करीम आका तशरीफ फरमा ते हजरत जबरील कमली वाले दी बारगाह विच आए ते मेरे करीम आका ने जबरील दे चेहरे वल वेख के फरमाया, जबरील जरा ए ते दस कि तेरी उम्र कितनी ने। ते जबरील ने इस तरह हाथ जोड़े, अरे सी ती माजाज दे रहना वाले, उम्र दा तैनूं पता कोई नहीं, पर एक चीज मैं एक गल मैनूं बड़ी याद है। मेरे करीम आका ने फरमाया, जबरील दस कि गल है। जबरील बोल के अर्ज कर दे, माजाद दे रहना वालिया, एक चौथे आसमान ते ना चौथे हजाब ते एक सितारा तुलू होंदा सी, 70,000 साल तो बाद वो तुलू होंदा सी, ते मैं जबरील ने 72,000 दफा देखिया। अर्ज की सुनिया, सितारा तुलू होंदा सी, 70,000 साल तो बाद तुलू होंदा सी, ते अर्ज की कमली वाले, मैं 72,000 दफा देखिया। मेरे करीम आका ने जबरील दे चेहरे वल वेख्या, ते मेरे करीम आका ने इरशाद फरमाया, जबरील वाइज़ाति रब्बी अना ज़ालिका लका। मेरे आका ने फरमाया, जबरील मैनू अल्लाह दी इज्जत दी कसम है, फरमाया जबरील जेड़ा सितारा तू वेखदा सै ओ कोई होर सितारा नहीं, ओ तेरे नबी दे नूर दा सितारा। बस जबरील ने कमली वाले दा चेहरा वेख के कहंदा, ए कौन حضرت امام کستلانی رحمت اللہ تعالی علیہ الماوہ بھی بلو دنیا دندر اچھاد فرماندے ہیں آپ فرماندے ہیں کہ اللہ نے جدو حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا نا تے اللہ نے فرمایا آدم ذرا اپنا سر اٹھاؤ تے حضرت آدم علیہ السلام نے سر اٹھایا دے کہ جنت دے پردیاں تے نور نظر آ رہے ہیں سامنے دیکھا کہ جنت دے پردیاں تے نور نظر آ رہے ہیں تے حضرت آدم علیہ السلام رب دی بارگاہ وچ عرض کردے ہیں یا اللہ اے نور بڑا سونا نظر آ رہا ہے پر یا اللہ سمجھ نہیں آ رہی ہے نور ہے کدا اے دسو دسے یا اللہ نور ہے کدا تے اللہ نے فرمایا کہ آدم پریشان نہ ہو اے کوئی عام نور نہیں ہے میرے یار محمد دا نور ہے اے کوئی عام نور نہیں ہے میرے آخری رسول دا نور ہے تے حضرت آدم علیہ السلام عرض کر دینے یا رب بڑا سونا نور ہے اللہ نے فرمایا آدم علیہ السلام نو اللہ نے فرمایا آدم جے اگر میں اپنے یار دا نور پیدا نہ کردا تے میں پوری کائنات زمین آسمان پیدا ہی نہ کردا تے میرے اللہ نے فرمایا آدم جے اگر میں اپنے یار دے نور نو پیدا نہ کردا تے میں جنت تے دوزخ نہ پیدا کردا بلکہ اللہ نے فرمایا آدم علیہ السلام نے اگر میں اپنے یار دے نور نو پیدا نہ کردا اللہ نے فرمایا آدم میں اپنے یار دے نور نو پیدا نہ کردا میں فرشتے حضور دا پہلا نور او سیانے لوگ کہندے نا کہ ایک احد سی تے ایک احمد سی ایک کل پسارا تے کل بنیا او یاراں دیاں گلاں یار جانن آدم تے پیارا کل بنیا او اے تے یاراں دیاں گلاں آپ یار ہی جانن نا میرے کریم آقا مختصر حضور علیہ السلام دا نور چلدا چلدا منتقل ہوندیاں ہوندیاں حضرت عبداللہ دی پیشانی وچ آیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا نور جدو حضرت عبداللہ دی پیشانی وچ آیا کملی والے دے والد دے گرامی دی پیشانی وچ آیا تے آپ گلی دے وچ جدو گزرنا نا تے مکی عورتاں نے اپنے دروازے دے پیچھے چھپ کے تے حضرت عبداللہ دا رستہ کوڈی کان پتو نکلے تے اسی انہاں دیکھیے سبحان او یار عبداللہ کتنا خوشنا ہوے گا جدی پیشانی وچ کملی والے دا نور چمک دا سبحان اللہ سبحان اللہ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਸੋਹਣੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣੀ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦੇ ਯਾਰ ਦਾ ਨੂਰ ਚਮਕ ਰਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਖੜੀ ਤੇ ਔਰਤ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਚਲਦੇ ਚਲਦੇ ਉਸ ਮਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਉਸ ਔਰਤ ਦੇ ਕਰੀਬ ਗਿਆ ਤੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬੋਲ ਬੀਬੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ
औरत बोल के कहने लगी अब्दुल्ला बड़ा माल देवांगी बड़ा मालो सर देवांगी बड़ी कोठियां ते कारां ते सब कुछ देवांगी मैं सादा जे अज दा समझा रहा हां औरत ते कहदी कि बड़े कोठ देवांगी बड़ा मालो सर देवांगी अगर अब्दुल्ला एक रात मेरे नाल गुजार ते हजरत अब्दुल्ला फरमांदे ने बस मैनूं थोड़ी जी मोहलत दे ते मैं हुण घरों हो के वापस आना वा हजरत अब्दुल्ला अपने घर गए हजरत आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा आप दे नाल मुलाकात हुई ते हजरत अब्दुल्ला वापस आए देखिया गली दे विच कोई औरत सामने खलोती जिहड़े वेले हजरत अब्दुल्ला जी सी औरत दे करीब आए उस औरत ने अपना चेहरा मोड़ लिया हजरत अब्दुल्ला फरमान लगे बीबी तू ते कहंदी सी मेरे नाल रंग हुण मैनूं बुखार हो गया ते वापस अपने ससुराल मदीने आ गए ते मदीने विच हजरत अब्दुल्ला आप दा विसाल होया इधर हजरत अब्दुल मुत्तलिब काबे दे गलाफ नु फड़ के ना ते रोई जा रहे जो खबर पहुंच के ऐ अब्दुल मुत्तलिब तो हड़ जवान पुत्र अब्दुल्ला फौत हो गया ते उस बाप को पूछ जिदे सामने ओदा जवान पुत्र दुनिया तो जावे हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने काबे दे गलाफ पकड़े ते जारो की तार रोई जा रहे ते रो के रब दी बारगाह विच अर्ज करदे ने ऐ बीबी छक दे मालिका सारे पुत्रां विचों सोहना पुत्र अब्दुल्ला नहीं ते चढ़दी जवानी ते तीन महीने शादी नूं गुजरन ते अब्दुल्ला दुनिया तो चले गए ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब अर्ज करदे ने ऐ बीबी छक दे मालिका मेरी बेटी आमना नूं इक एडा सोहना जिहा पुत्र अता कर कि ओहदे दिल दा वी चैन बण जाए ते मेरे दिल दा वी सुकून बण जाए हजरत अब्दुल मुत्तलिब काबे दा गलाफ फड़ के रोई जा रहे ने नाल अर्ज करदे ने नीली छंद दे मेरा पुत्र जमदिया यतीम होवेगा मेरा पुत्र जमदिया दुनिया के आने तो पहले यतीम हो गया आप फरमानिया ने ख्याल आया कि यह अपू अपू कि कहेगा जो सीने सौन दिल किया तो कि सीने से समेगा जो टुरन में दिल किया तो कि उंगली फड़ के टुरेगा हजरत आमना फरमानी ने ख्याल आया कि अगर एदा खिडौने लैन नु दिल किया तो किते कोल खिडौने मंगेगा ते जे अगर एदा सैर करन नु दिल किया तो किते नाल सैर करन जाएगा हजरत आमना फरमानी ने ज़हन विच ख्याल आया आप फरमानी ने जे मैं सोच रही हां अचानक मेरे कमरे दे अंदर गूंज मच गई इतनी आवाज आई ते आवाज आ रही आमना तू परेशान ना हो तू ना परेशान हो ते यार साडे असि अपने यार दे नाल आप ही लड़ा लवांगे ए असि अपने यार दा प्यार आप ही कर लवांगे ते हजरत आमना रजी अल्लाह तआला ना फरमांदिया ने अचानक गैब दे विचों आवाज आई आमना तेरा पुत्तर I'm
नाराए हैदरी नाराए ताकी सरकार की आमद सरकार की आमद मक्की की आमद मदनी की आमद सोने की आमद ताहा की आमद यासीन की आमद मुजम्मल की आमद मुदस्सर की आमद नाराए रिसाल। अल्लाह ने फरमाया अमना तू परेशान ना हो असी अपने यार दे अपनी लाड़ लड़ा लवांगे। हुण किवें यार दे लाड़ लड़ रहे मेरे करीम आका अम्मा हलीमा साहिबिया दे घर पंगूड़े दे अंदर तशरीफ फरमान ते मेरे करीम आका आसमान वलों वेखी जा रहे हुजूर आसमान वलों वेखदे ने आसमान ते चंद बड़ा सोहना चमक रहा ते मेरे करीम आका पंगूड़े दे अंदर देख के हुजूर इस तरह ना अपनी उंगल उठाई इस तरह उंगल उठा के ना हुजूर ते चंद वल इशारा करदे ने जिधर जिधर हुजूर उंगल मोड़दे चंद भी उधर उधर मुड़ता जांदा सुभान अल्लाह चंद भी उधर उधर मुड़ता जांदा बल्कि कह देवां उंगली नूं उठांदे ने नाले चंद नूं खिलांदे ने सौ रब दी चंद फलकी मेरे आका दा खिलौना में ए मेरे सोने दा खिलौना में इधर हजरत मेरे करीम आका पंगूड़े दे अंदर देख के चंद वल वेखी जा रहे एक दिन हजरत अब्बास हुजूर दे चाचा जान करीम आका दी बारगाह में आए आके अर्ज करदे ने या रसूल अल्लाह जरा एक बार यो बचपन वाला वाकया ते सुनाओ। कमली वाले जो तू सिर्फ घोड़े विच लेटे सौ ते इस तरह चंद नूं उंगली करदे सौ ते चंद तुहाडी उंगल ते नचदा रहिंदा सी ए चंद तुहाडी उंगल ते चलदा रहिंदा सी ते मेरे करीम आका ने फरमाया चाचा जरा ठहर जा मैं हुण तुहानूं बचपन दा वाकया सुनांदा मेरे करीम आका वाकया सुना रहे हैं। मेरे आका ने फरमाया चाचा जी जब मैं पंगूड़े विच लेटी मैं आसमान वाली उंगली उठाना वाग जिधर जिधर उंगल करना चंद भी उधर उधर मुड़ता जाता वे आप फरमाते ने चाचा जी मैं चंद नाल गल्ला करना मैं चंद नाल गल्ला करना वाग चंद मेरे नाल गल्ला करता वे आप फरमाते ने चाचा जी मुख दी मुका थोड़ी जी मेहनत करो कोशिश करो ते उच्चा जा बोलो सुभान अल्लाह। इस उंगल ते चंद दा तर्जमा आला हजरत मुजद्दद दीन मिल्लत अशा इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने इस ही चंद का जिक्र फरमाया जो सुनना चाहते थोड़ा जा बोलो सुभान अल्लाह ते आला हजरत ने कलम उठाए ते आप फरमाते हैं चांद झुक जा ملک شام تے مدینے دے درمیان ایک مقام آیا تے قافلے والے نے اس مقام تے پڑاؤ کیتا سواریاں تو اپنی اپنی سواریاں تو نا مال اتار رہے ادھر ویکھ ایک سامنے عیسائیاں دا گرجا گھر ہے تے او رات کو پادری دوڑدا دوڑدا میں قافلے دے قریب آیا تے آ کے قافلے والے ولوں ویکھ کے نا تے قافلے والے بڑے حیران کے اسی پہلا وی گزرتے سا پر اے ساڈے نال بولدا نہیں سی اج ساڈے قافلے وال آ رہیا وجہ کی جے راہ وا کے کہن لگا سارے قافلے نو پھر کے نا سارے قافلے ولوں معائنہ کر گئے تے آ کے تہاڈے تے میرے لجپال عربی دا دامن پھڑ لیا کملی والے دا دامن پھڑ لیا
रब बोल के कहन लगा तो देखो सियाओ सामने पहाड़ी तो आ रहे सोना ते मैं देखा जितने दरख्त पहाड़ जितने सर के मौजूद सना वो सारे झुक कमली वाले तो दरूद पढ़ रहे ने सारे कमरी वाले का अदब की जा रहे हैं निशानी तू वही कोई अंजनी भी खा जड़ी असी भी वेख नहीं रहे रात बोल के कह लगा तुम जल्द पहाड़ी की चोटी दे आए हो اجازت میرے کریم اکل اسلام نے جدو اعلان نبوت فرمایا نا
چالی سال تو بعد حضور نے اعلان نبوت، حضور پہلا بھی نبی سن، سبحان اللہ، خود بھی نبی سن جب حضور ایک ستارے وچ کملی والے دا نور سی، بلکہ حضور جدوں دے بنے جدوں دے پیدا ہوئے اودوں دے نبی سن، لیکن اعلان نبوت ظاہری حضور نے 40 سال تو بعد کیتا، 40 سال تو بعد جب حضور نے اعلان نبوت کیتا نا تے صحابہ اکرام کملی والے دا کلمہ پڑھن لگ پئے، حضرت بلال ورگے، حضرت رومی ورگے، حضرت زبیر ورگے، حضرت عمار بن یسر ورگے نا غلام کملی والے دا کلمہ پڑھن لگ پئے، تے ابو جہل پریشان ہے لیکن اتنی پریشانی نہیں کہ غریب لوگ تے کملی والے دا کلمہ پڑھ رہے ہیں، پر ابو جہل دا اودوں لک ٹٹ گیا جدوں حضرت عمر فاروق نے کلمہ پڑھیا، سبحان اللہ، جدوں کملی والے دا غلام حضرت عمر فاروق بنے نا ابو جہل دیاں تے چیخاں نکل گئیاں کہ یہ تے دنیا دا چودھری تے مکے دا چودھری تے اینے دا چودھری تے ڈردے تو سارے ڈردے نے، اج اس عمر نے حضور دا کلمہ پڑھ دیا، ابو جان نے راتوں رات خط لکھیا یمن دے وچ، یمن دے شہر وچ خط لے کے بھیجیا نا، حبیب دے نام دا خط لے کے بھیجیا، تے ابو جان کہن لگا حبیب جلدی جلدی آ جا تے صبح نا مدینے پاک مکے پاک آ جا، حبیب کو راتوں رات جدو خط پہنچیا تو کچھ دن گزرے تے حبیب یمنی چلتے چلتے مکے دے اندر آ گئے، جدو مکے دی حدود وچ آئے نا تے ابو جہل مکے تو بہر حبیب دا استقبال کرن واسطے گیا، تے ابو جہل نے روئی لے کے نہ تے حبیب دے کناں دے وچ گسا دتی، کان بند کر دتے بول کے کہن لگا ابو جہل کہ جنہ تک تو مکے رہے گا تو اپنے کناں وچوں روئی نہیں کڈے گا، حبیب بڑا حیران کہ میں پہلا بھی مکے آتا سا لیکن یہ معاجرہ میرے نال نہیں سی ہوندا، یہ معاملہ نہیں سی ہوندا، اج پہلی دفعہ میرے نال ہو رہا ہے، چلدے چلدے مکے دے اندر آئے تے آ کے کافراں دی حویلی دے اندر ابو جہل دی حویلی دے اندر بیٹھا نا حبیب، تے ابو جہل بول کے کہن لگا حبیب تینوں پتہ کیڑے کام واسطے بلایا، تے حبیب کہن لگا ذرا دسو کیڑے کام واسطے بلایا جے، تے ابو جہل کہن لگا اسا بلایا اس واسطے نے کہ ایک میرا بھتیجا ہے ایتھے اودا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، او 40 سال تو پہلا تے بولتے ہی نہیں سی تے ہن کہندا ہے کہ میرے کول رب دے فرشتے عرشاں تو آندے نے، او کہندا ہے کہ بندے نے مرنا ہے تے مر کے پھر زندہ ہونا ہے تے قیامت والے دن حساب و کتاب بھی دینا ہے، تے ابو جہل کہہ لگا حبیب تینو پتہ تو سیانہ ہے تو چودھری بھی ہے دم بھی کرنا ہے حبیب بھی نے طبیب بھی ہے سارا کچھ ہے تینو پتہ ہے کہ بندہ مر جائے تے زندہ کیویں ہو سکدا ہے، تے حبیب بڑی جلدی جلدی بہت کی کہہ لگا ابو جہل سیانہ تے تو بھی بڑا نہیں پر مجھے سچی گل کری جڑا تینو ایک واری پیدا کر سکدا ہے مار کے دوسری واری بھی تے پیدا کر ہی سکدا ہے، سبحان اللہ، او مار کے تے پھر پیدا کر سکدا ہے، ویسے نا میں تمہیں ایک بار بھی پہلے سٹارٹ وچ آ کے سبحان اللہ بولو، سبحان اللہ، ہن میں تمہانوں آ کے نہ بولو تے تساں نے قسم کھا چھڑی کہ اساں سبحان اللہ نے بولنی، جڑا جڑا کملی والے دا غلام ہے اوچے کچھ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ابو جہل کہنے لگا حبیب او کہندا میں نبی ہاں اللہ دا رسول ہاں تے تو او دا کوئی علاج کر، اونوں دم کرے کوئی او دی علاج کرو دی اکھاں وی تو چیک کر کے اونوں ویکھ تے او دا صحیح توازن نعوذ باللہ ٹھیک ہے، تے حبیب کہن لگا جے اگر چیک کرانا تے جاؤ جلدی جلدی کملی والے نوں بلا کے لے آؤ، ابو جہل کہن لگا یار جے کملی والے نوں بلایا تے کرے دا کی، حبیب کہن لگا میں او دی نبض چیک کر کے نا تے دساں گا کہ اینوں مرض کیڑی دے، تے حبیب نوں کہن لگا ابو جہل کیا باقی تو او دا ہاتھ اپنے ہتھاں وچ لوے گا، او دا ہاتھ اپنے ہتھاں وچ لوے گا، تے حبیب بول کے کہن لگا ہاں میں او دا ہاتھ اپنے ہتھاں وچ لواں گا، تے ابو جہل کہن لگا بی بول کے کہن لگا اے کم میرے بارے میں اس طرح نہیں آن دیواں گا، اگر او دا ہاتھ ہتھاں وچ آ جاوے اگر او دے ہتھاں دا آ دے اپنا ہاتھ او دے ہتھاں وچ چلا جائے، حبیب گل مک جاندی اے او دے ہتھاں وچ جدر ہتھ آ جاوے او دا ہتھ رب دے ہتھاں وچ دے دیندا، جدا ہتھ دے ہتھاں وچ آ جائے نا او دا ہتھ رب دے ہتھاں وچ دے دیندا ہے، اللہ
हाथ नहीं फड़ता, लेकिन बुलाओ तो सही। अबू जाल कह लगा जे आ गया तो करना की, कह लगा मैं ओदियां अखां दा रंग लेके ना ओदियां अखां देख के ते मैं दस देंगा कि इनू मरज केड़ी है। मैं देखा कि इन मरज केड़ी। अबू जाल कह लगा ना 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 यह भी नहीं होगा, अगर तू ओदियां अखां विच अखां पाईया ना तो फिर जरा ओदियां अखां विच अखां पा लैंदा फिर वह मुहम्मद ही हो जाता है। एक दिन अबू जाल का बेटा अकरमा जा रहा गली दे विचों ते अबू जाल अकरमा नूं कहिंदा है कि पुत्र तू सारियां कोल जाया कर पर ए नबी तो बच जाए, जिदे उत्ते एक कमली वाले दी निगाह पै जावे फिर वह कमली वाले दे हो के रह जांदा है। सुभान अल्लाह। इधर अकरमा भी मक्के की गली जा रहा है, इधर हुजूर भी मक्के की गली जा रहे। मेरे करीब अक्का की निगाह अकरमा दे चेहरे ते पई ना, ते अकरमा ने हुजूर वल्लों देखिया अखां दे विच अखां पाईयां, ते अख अख दे विच पा के तकिया सी ते मेरे दिल दे कर गया सह टुकड़े। जदों अख दे विच अख पई ना ते अकरमा मक्के की गली दे विच दौड़दा दौड़दा जा के पहाड़ी ते खड़ा दामने मुस्तफा छड़ दे। ते बिलाल बोल के कहता जे मैं दामने मुस्तफा ना छड़िया तो मैनू की करोगे। ते अबू जाल बोल के कहन लगा जे दामने मुस्तफा ना छड़िया तो असीं तेरी जान ले लवांगे। ते बिलाल मुस्कुरा के कहन लगा भई अगर जान तो सा लैनी है तो लै सकते हो, मैं इस जान का की करना जिदे विच कमली वाले का इश्क ना हो, मैं इस जान का की करना वे जिदे विच कमली वाले का इश्क ना होवे। ते कहंदे होणगे इश्क करी दे हबीब कह लगा अबू जाल दस फिर मैं करा की। इधर सारे चौधरियों ने सलाह की हुजूर नूं बुलाया जाए। जदों चौधरियों ने सलाह की ना इधर मेरे करीम आका दी बारगाह विच पैगाम आया कि अबू जाल अपनी हवेली विच बुला दिया। इधर मेरे करीम आका खरामा खरामा चलते आ रहे थे, इधर अबू जाल अपने सारे चौधरियों सारे आबाब नूं कहन लगा अबू जाल कि जदों कमली वाला ये साडी हवेली विच कदम रखे ना तो कोई खलो के नबी का इस्तकबाल ना करे, खबरदार जे अगर कोई खलो के हुजूर का इस्तकबाल करे। कमली वाले का अदब एवें कीती जा रहे हो, अदब नहीं करना। इधर अबू जाल ने ड्यूटी लगाई तो उधर धुम्मा मच गई है कि कमली वाले अबू जाल की हवेली में तशरीफ लैके जा रहे हैं। तो मेरे करीम आका ने रब की बारगाह में अर्ज की या अल्लाह धुम्मा मच गई है कि मैं अबू जाल की हवेली जा रहा हाँ, तो कमली वाले अर्ज की नीली छत के मालिका हूँ तो इज्जतों दी गल्लां आ गई ने। तो अल्लाह ने फरमाया महबूबा परेशान ना हो, तू मेरा यार है, मैं देख ले सारा खर्चा भी अबू जाल का हो गया, इंतजाम भी अबू जाल कर रहा है, पर चर्चे कमली वाले तेरे उच्चे होते रहे, कमली वाले तेरी ही शाना बुलंद होने। इधर मेरे करीम आका चलते चलते मुख्तसर हुजूर चलते चलते जो अबू जाल की हवेली में आए ना
ادھر ابو جال ادھر میرے اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لائی اللہ نے فرمایا جبریل عرض کی تھی اللہ حکم ہوئے فرمایا اج میرا کملی والا ابو جال دی حویلی جا رہا ہے عرض کی تھی اللہ میں کی کراں اللہ نے فرمایا جا سارے تو فرشتوں کو لے کے جا جتنے بندے بیٹھے ہیں سارے اپنی گردن تے کھڑے کر دے فرشتوں کو جب میرا یار حویلی وچ آوے نا تو ابو جال دی گردن تے کھڑا ہو جائے اے ابو جال دی گردن تے جبریل تو کھڑا ہو جائے جب میرا یار حویلی وچ آوے نا اللہ نے فرمایا جبریل جا جا کے ابو جال دے سرے کھلو جا ادھر جبریل چلے چلے ابو جال دے سرے کھلو گے جب میرے قریب آ کے حویلی دے اندر قدم رکھیا حبیب نے جب حضور دا چہرہ دیکھا تو بس کملی والے دا چہرہ ہی دیکھدا رہ گیا حبیب تو حضور دا چہرہ دیکھدا رہیا تے کہن لگا ابو جان ایویں پلیکھے وچ پیا میں او ایدا تے ایدا تے چہرہ ویکھی تے رب یاد آ جاندا وے او ایدا تے چہرہ ویکھی تے رب یاد آ جاندا ہے ادھر ابو جان کھلوتا سارے چوہدری بھی کھلوتے تے حبیب بھی تے حبیب کملی والے ابو جان دا اشارہ حبیب نو کرتا ہے چل چل سامنے ہو کے ادھر کے سوال کر حبیب چلتا چلتا حضور دے سامنے آیا تے آ کے عرض کرنا سنیا میرے دو سوال نے ایک سوال میں کراں گا تے تسی جواب دیو گے دوسرا سوال بھی تسی کرو گے تے جواب بھی تسی دیو گے ادھر حبیب کہن لگا کملی والیا اے ابو جہل کہندا نعوذ باللہ تسی جادوگر ہو حضور جادو تے دنیا تے چلدا کان سامان تے جادو نہیں چل سکدا تے ذرا کوئی آسمان دا معجزہ دکھاؤ اسی تہاڈا کلمہ پڑھ لگے تے میرے کریم آقا نے فرمایا حبیب بول کیویں دا معجزہ ویکھ رہے میں کو معجزے لے کے نہیں آیا تو اج جویں دا کرے گا میں اویں دا وکھاواں گا کیونکہ میں آپ معجزہ بن کے آیا ہاں حبیب کہن لگا کملی والیا ذرا آؤ جڑا آسمان تے چاند ہے نا اس چاند دے دو ٹکڑے کر کے دکھاؤ اس وقت دہاڑ سی تو پیر دا وقت سی رات نہیں سی میرے کریم آقا نے سارے چودھریاں نو لیا تے پہاڑ دی چوٹی تے جا کے کھڑے ہو گئے تے میرے کریم آقا نے سورج نو اشارہ فرمایا سورج غروب ہو گیا چاند طلوع ہو گیا چاند جدوں طلوع ہویا نا تے میرے کریم آقا نے چاند وچوں ویکھیا تے چاند دے دو ٹکڑے ہو گئے دو ٹکڑے ہو گئے نا تے چاند ہیرا پہاڑ دے قریب آیا ایک پہاڑ دی اس سائیڈ تے ہو گیا ٹکڑا ایک اس سائیڈ تے ٹکڑا ہو گیا درمیان وچوں پہاڑ نظر آ رہا تے میرے کریم آقا نے فرمایا حبیب ذرا غور نال دیکھ لے حبیب بول کر لگدا ماں دا نڈا بادیا میں دیکھ رہا وا چاند دے دو ٹکڑے ہو گئے نے اج دی تھی کملی والے ذرا چاند نو پھر جوڑ دے جدو تو پنگوڑے وچ اشارے کرتا سا میں تو اوتوں بھی تیرے اشارے تے نچدا سا ادھر حبیب کھڑا تے ابو جان بھی ویکھی جا رہا تے ابو جان نو نا ایک کونے مار کے آندا چوہدری جی کیوں نہیں ڈال ہو کے کھلوتے ہو
चौधरी बोल के कहने लगे जो आख्या ना कि चल मैं तुहानू करके बखाना, मैं तो उदो ही परेशान हो गया जो मुहम्मद मुंह निकल जाता वो हो ही जाता है, जो इसकी जबान निकल जाए वो कट देता है। अबू जहल कह लगा ये पहाड़ी तो चन की गल है, पहाड़ा के टुकड़े कर दिया तो उन्होंने कलमे दी आवाजा आदि ने। अबू जहल कह लगा हबीब नो हबीब यारा अगले दिन की गल है, मैं अपनी मुट्ठी विच ना पत्थर लैके ते हुजूर दी बारगाह विच गया ते मैं जाके अर्ज कीती जे अगर नबी हो अल्लाह दे सच्चे ते दसो मेरी मुठ विच की ने, ते ओ के आ फरमान लगे ए नबूवत का दी के मैं दसा नबूवत ते ए वे के तेरी मुठ वालियां चीजां बोल के दसन के असि कौन आ, बल्कि ए दसन के ए कमली वाले दी शान ते की ने। अबू जहल कह लगा हबीब बड़ी हैरानगी वाली गल है, मुठ मेरी पत्थर मेरे मालकियत मेरी ते बोल के गवाही कमली वाले दी दित्ती जा रहे ने, ते नाले कलमा पढ़ी जा रहे ते मैं अपने कन्ना दे करीब मुठ कीती आवाज आ रही है अबू जहल जालिमा पत्थर दे असी भी हां पर तू घोरे किने दा पत्थर है तेनू अजे कमली वाले दी शान दी समझ ही नहीं आ रही। इधर मेरे करीम आका ने फरमाया हबीब तेरा एक सवाल दा जवाब आ गया, हुण सवाल मेरा ते जवाब भी मेरा। अरज कीती जी या रसूल अल्लाह हुक्म है, फरमाया तेरी एक नौजवान बेटी दी ज़बान तो गूंगी ते अखां तो नबीनी ते कन्ना तो बहरी ते पैरां तो ना चल सकदी हथां ते पैरां तो माजूर है, ते इधर यमन दे विच घर तेरे बैठी है तू उस बेटी नाल बड़ा ही प्यार करना मैं। जब उस हबीब ने गल सुनी ना ते कमली वाले दे आके कदम फड़ लै, ते कमली वाले दे कदम फड़ के जमीन ते मां जाग दे दरवाजा खटखटाया ते अंदर उदी बेटी दी आवाज आई, अब्बा जी जरा ठहरिया ते बस मैं आ रही थी। इधर हबीबा यमनी ने जदों अपनी बेटी दी आवाज सुनी ना ते हबीबा यमनी ने वेख्या जदों वेले दरवाजा खुल्या मेरी आंख लग गई, हाथ में कमरा सोना जाया है, उन्हें आंख मेरा जी सब ते हाथ फेरी
मैं कमली वाला घर आके पढ़ा गया वे मैनू तो हजूर आप घर आके पढ़ा गया इन्ना प्यार हजूर के दीवाने हजूर न करते रहते हजरत हबीब यमनी ने कमली वाले घर इन्ना वो प्यार किया यमन के बच्चे खड़े हो के ना तो हुजूर ने मक्के पर मुंह करके अर्ज की माजर दे नैना वादे आया के साथ तुहाडा इलाज करन पर मैं आ तो बे इलाजा हो गया मां आया तो कमली वाले तो हम चेक करन पर सुनिया मेनू नहीं सी पता कि मैं आप कुफर की बीमारी में मुबतला हां बस कमली वाले तुहाडा दामन लिया वे सोनिया तुहाडा कलमा पढ़िया वे मैनू तो जग दी निशाना मिल गई ना तो मैनू हशर दी निशाना मिल गई ने अल्लाह करीम दी बरकत।